जी नाज़रीन, इस वक्त हम देख रहे हैं कि आज दूसरा दिन है इस्तांबुल में जो टॉक्स हो रही हैं, जिसको सालसी की किरदार अदा कर रहे हैं कतर भी और टर्की भी। वहाँ से जो ख़बरें आ रही हैं क्या है, बीच में थोड़ा सा एक इशू हुआ था चमन बॉर्डर पे, थोड़ा सा नहीं बड़ा ही था, वो दरअंदाजी एक दफ़ा फिर वहाँ से की गई, इल्ज़ाम हम पे लगाया गया। लेकिन जिस तरीके से कहा जाता है कि इसके सारे सबूत जो है ना फौरी तौर पे जो है ना वहाँ पे टर्की को और कतर को दिए गए कि ये चमन के बॉर्डर पे वहाँ से जिस तरफ से अक्रॉस द बोर्ड फायरिंग की गई वो क्यों गई अक्रॉस द बॉर्डर। तो ये भी मामला वहाँ पे है। मेरे साथ मौजूद हैं जाहिद शाह शराजी, जो है ना वो अफ़गान अमूर के माशाल्लाह बड़े माहिर हैं, सीखते रहते हैं। शाह जी ये बताएं क्या हो रहा है, किस तरफ मामला जा रहे हैं, आपको कुछ नज़र आ रहा है, कोई बीच का रास्ता? देखिए शाह साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे उस्ताद हैं, हम हमेशा आपसे सीखते रहे। अल्लाह आपको जो है हमारे सरों पे सलामत रखे और मज़ीद हमें हमारी रहनुमाई करते रहे। सबसे अहम इशू इस वक्त जो है ना जो टॉक्स के अंदर हो रहा है वो ये है कि इम्प्लीमेंटेशन का मैकेनिज्म क्या हो। जो आपने स्पिन बुलडक की बात की उसमें तो अफगान तालिबान खुद भी एक पेज पे नहीं है। उनके गवर्नर कह रहे हैं कि एक शादी के महफिल में फायरिंग हो रही थी और उसके बाद आपस में जो है हमारे दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग हुई और क्रॉस बॉर्डर फायरिंग एक्सचेंज हुआ है। जबकि ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब फौरन ट्विटर पे पहुंचे हैं और उन्होंने ट्विटर की जंग में फौरन पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया। सबसे देखिए अहम चीज़ ये कि इस वक्त जो जिस तरीके से ज़बीउल्लाह मुजाहिद तो शादी देखें वो तो इतना ज़बरदस्त झूठ बोलते हैं। वो जो टैंक उन्होंने कहा हमने पाकिस्तान से जो है ना कब्जा किया पाकिस्तान के टैंक पे, तो रशियन टैंक को पाकिस्तानी टैंक बना दिया उन्होंने। मुजाहिद साहब तो मेरा ख्याल है बहुत ही झूठ बोलने के आदी हो गए। मेरे ख्याल में ये अब वो कहते हैं ना, पता नहीं ये शरई तौर पे जायज झूठ बोल रहे हैं या इस्लामी उसूलों के मुताबिक नाजायज बोल रहे हैं, ये तो अब अल्लाह और इनका अपना मामला है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि शायद ये तीसरी दफ़ा अफगानिस्तान पे जो कब्जा हुआ है, पहली दफ़ा जो है ना वो रशिया ने करने की कोशिश की, उसके बाद अमरीकी इत्तेहादी फौजों ने की और फिर उसके बाद तालिबान ने कब्जा किया हुआ है। जाहिर बात है वहाँ के लोगों का भी ये ख्याल है कि ये उनके ऊपर काबिज लोग हैं। ये बड़ा आम इशू है। दूसरा जो टॉक्स की बात आप करें, देखिए हमें लाइम लाइट जरूर नजर आती है क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ा क्लियरली कह दिया है कि TTP BLA और दहशतगर्द ग्रुप हैं, या तो उनके हवाले किए जाएं या जो है उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। लेकिन ये दोनों सूरतें अगर नहीं होती तो तीसरा, अब इंटरनेशनल कम्युनिटी को जो सालिस हैं उनको चाहिए कि पाकिस्तान के साथ खड़े हों, क्योंकि तमाम सबूत मुहैया हैं, तमाम चीज़ें साबित हो गई हैं। इंटरनेशनली ये दहशतगर्द ग्रुपों की पुष्पनाई हो रही है, स्टेट के लेवल के ऊपर उनको सपोर्ट किया जा रहा है और मेरे ख्याल में अब इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक्शन लेना चाहिए। दूसरा एग्जाम्पल आप बार आप लेकिन शादी ये बताएं कि ये अफगान तालिबान और वहाँ पे जो लोग बैठे हैं वो स्टेट ऑफ डिनाइल में क्यों हैं? ये जो वेरिफिकेशन की बात हो रही है, एक स्ट्रॉन्ग मैकेनिज्म की बात हो रही है कि जी वहाँ से दरअंदाजी ना हो, इन राइटिंग देने के लिए तैयार नहीं है। बहुत से वालों से ख़बरें आती हैं कि ये मान भी जाते हैं कि जी हाँ हम देख रहे हैं इनको, हमने कैसे रिलोकेट करना है, हम पे कैसे ख़ुद कार्रवाई करेंगे, अपनी मुश्किलात बताते हैं कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की तो दाइश से मिल जाएंगे। तो अभी क्या लगता है इन राइटिंग देने में आपको क्या इनकी मुश्किलात हैं, क्या इनको लगता है कि ऐसा कर दिया हमारे लिए? मेरी ज़ाती राय वो ये है कि इस वक्त अफगान तालिबान बड़ी हाई लेवल की गेम खेल रहे हैं। सबसे इम्पोर्टेंट ये देखें कि इस वक्त अफगान तालिबान की जो रजीम है वो एक एक्सेप्टेड हुकूमत नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये दुनिया के सामने अपने आप को रेलेवेंट रखने के लिए उस चीज़ को प्रोलॉन्ग कर रहे हैं। ये सबसे अहम पॉइंट है, इस पर मेरे ख्याल में कोई बात नहीं कर रहा। वो ये कि बार बार आप उन्हें दोहा बुलाते हैं, बार बार आप उन्हें इस्तांबुल बुलाते हैं, बार बार आप उन्हें जो है मॉस्को बुलाते हैं, तो एक लिहाज से वो अपने आप को वाकई समझने लगे कि वो इस वक्त अफगानिस्तान की एक एक्सेप्टेड हुकूमत है, रजिस्टर्ड हुकूमत है। हालांकि ये एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट थी, इन टर्म गवर्नमेंट थी। ये एक बड़ा मेरे ख्याल में इस वक्त जो पॉलिटिकल माइलेज हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं वो अफगान तालिबान। दूसरा इस वक्त एक बड़ी खतरनाक खबर आपको मैं दूं, मीनवाइल जैसे ये टॉक्स को प्रोलॉन्ग कर रहे हैं 2 दिन 4 दिन 6 दिन, इन्होंने उन तमाम दहशतगर्द ग्रुपों को रिलोकेट करना शुरू कर दिया। रिलोकेट भी जो है गुंजान आबादियों के अंदर उनको जो है स्पेसेस देना शुरू कर दिए। तो अब कल अगर पाकिस्तान स्ट्राइक करेगा, साथ कोलेटरल डैमेज होगा, एक बार फिर हाइप क्रिएट होगी। ये मेरे ख्याल में उनकी दूसरी टैक्टिक है। तीसरा आप देखें, इस वक्त कल भी हमने जिक्र किया, हमारे पास वो खत भी मौजूद है, आपके प्रोग्राम के आखिर में बात करना चाह रहा था। अफगान इंटेलिजेंस बाकायदा खतूत के जरिए कुनड़ और जो बॉर्डरिंग पख्तिया और खोस्ट के गवर्नर हैं उनको खत लिख रही है कि आप तश्कीलें करें और जो टॉप कमांडर्स हैं वो आप उनको बॉर्डर क्रॉस करवाएं, और इस तरह के खतूत मौजूद भी हैं। तो ये तीसरा टैक्टिक ये कर रहे हैं। आखिरी देखिए, मेरे ख्याल में रिटन गारंटी इसलिए भी नहीं दे रहे कि मुल्ला हैबतुल्लाह की जानिब से बड़ा क्लियर कट इस डेलीगेशन को हुक्म दिया गया है, जिसमें अनस हकानी है, दूसरे ग्रुपों के जो वहाँ सुहेल शाहीन है, दूसरा तालिबान ग्रुप है, उसके रिप्रेजेंटेटिव भी हैं कि आप शाहज़ाद, ये आपको क्या लगता है कि इंटरनली ये तालिबान पे, अफगान तालिबान पे ये दबाव कितना ज़्यादा है?
یہ جو ہر طرف سے کہنا شروع کر دیا لوگوں نے کہ جی یہ ایک نمائندہ حکومت نہیں ہے، یہ انکلوسیو حکومت نہیں ہے، دو ایگریمنٹ کے مطابق سارے جو وہاں پہ قبیلے ہیں، ازبک ہیں، ہزارہ ہیں، باقی لوگ ہیں، ان کو بھی شامل کرنا چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ کیوں نہیں اب تک شامل کیا؟ ان کی کیا انسیکیورٹیز ہیں؟ ان کو کیا لگتا ہے کہ جی اگر باقیوں کو شامل کر لیا تو یہ کوئی مائنس ہو جائیں گے؟ دیکھیں انٹرنل ڈیفرنسز میرے خیال میں اتنے زیادہ ہیں ان کے درمیان کہ یہ شامل بھی نہیں کرنا چاہتے. اور میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت افغان طالبان کی جو رجیم ہے وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے ملک کا نظام چلانے کے لیے. تو ان کو شاید میرے خیال میں ایک بڑا سیف اسکیپ مل رہا ہے اس صورت میں اگر ان کی حکومت ٹاپل ہوتی ہے، تمام لوگ ان کے خلاف اٹھتے ہیں، ہزارہ، ترکمن، ازبک، تاجک، اور ساتھ ساتھ آپ کا جو پولیٹیکل فرنٹ ہے ناردرن الائنس کا، وہ آپ دیکھیں احمد جاہ مسعود نے بڑا اوپنلی ان کو ریزسٹ کرنا شروع کر دیا ہے. تو شاید ایک تو یہ بھی اب احمد شاہ مسعود نے تو شاہ جی ہمارے موقف کی حمایت کر دی ہے کہ یہ پاکستان جو کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے کہ در اندازی افغانستان سے ہو رہی ہے. گلبدین حکمت یار میرے خیال میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو لٹرلی قید کیا ہوا ہے. سراج الدین حقانی خود جو ہے نا ان کو تو باہر نہیں جانے تھے، وہ باہر جا رہے تھے، روک دیا اور گلبدین کو روک دیا. بالکل. تو اب یہ دیکھیں میرے خیال میں یہ تمام چیزیں اس بات کا اشارہ کرتی ہے کہ طالبان رجیم خود کولیپس ہونی شروع ہو گئی ہے انٹرنل اور ایکسٹرنل دونوں محاذوں کے اوپر. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوگا ان کے لیے. لیکن اس وقت جو ظلم کر رہے ہیں یہ افغان قوم کے ساتھ، افغان قوم ہمارے ساتھ کانفلکٹ میں نہیں ہے، نہ وہ پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں، نہ وہ پاکستان کے ساتھ لڑنا چاہتے ہیں. افغان ٹریڈر ہمارے خلاف نہیں ہے، افغانستان کی بچیاں، ٹیچر، اسکول جانے والے بچے وہ ہمارے خلاف نہیں ہیں. وہ تو پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے وہاں پہ ان کے لیے ایجوکیشن کے معاملات بنائے، ان کے لیے جو ہے رائٹس کی بات کرتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں بڑا اہم ایشو ہے. لیکن اہم چیز اب اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی اور جو شاہ جی اگر یہی صورتحال رہتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ کسی موقع پہ جا کے کوئی رجیم چینج بھی ہو سکتا ہے وہاں پہ؟ میرے خیال میں یہ تو ایونٹ نظر آ رہا ہے. ترکی کا بڑا رول ہے افغانستان کے اندر، ناردرن الائنس کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. ازبک، تاجک، جتنے لیڈرشپ ہے وہاں پہ اسکول، مسجدیں بہت زیادہ، آپ جب گولن کے زمانے میں جو ہے بڑا ایجوکیشن میں کام کیا گیا ناردرن افغانستان کے اندر. دوسرا افغان طالبان کے ساتھ بھی جو موجودہ سیٹ اپ ہے، یہ آپ بتائیں جب ان کو مشکل حالات تھے تو یہ ترکی میں بیٹھے ہوتے تھے، ان کی فیملیز ترکی میں تھیں، یو اے ای میں تھیں، تو ان کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہیں. لیکن یا تو میرے خیال میں ترکی اور قطر اگر اس معاملے کو نپٹا سکتے تو ٹھیک ہے، لیکن اس میں سعودی عربیہ کا رول بڑا امپورٹنٹ رہے گا. اگر سعودیز انٹروین کرتے ہیں، وہ گارنٹی دیتی ہے، تو پاکستان جو ہے وہ کسی لحاظ سے ماننے کے لیے تیار ہوگا. لیکن میرا یہ خیال ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قطر کا ان کے اوپر بڑا انفلوئنس ہے طالبان کا، کیونکہ انہوں نے تو ایک باقاعدہ دوحہ میں ان کو آفس بنا کے دیا تھا، یہ آتے جاتے رہتے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ قطر اتنا انفلوئنس استعمال نہیں کر رہا یا ان کا کوئی نرم گوشہ ان کے لیے ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں اس وقت ترکی دیکھیں اس کے اپنے انٹرسٹ ہیں، وہ اس معاملے کے اندر ریزالو کرنے کے نام پہ بھی اپنی ایک انفلوئنس دکھا رہا ہے. قطر جو ہے یو اے ای ہے یا قطر ہے، وہ کبھی میرے خیال میں اتنا پاکستان کے ساتھ تو مخلص نہیں رہے. آپ دیکھ لیں جس طریقے سے گوادر پورٹ کی یہ جو ہے نا ریزسٹنس کر رہے ہیں، بی آر آئی پروجیکٹ کو جو ہے نا کاؤنٹر کرنے کی کوشش ہے. بے شک بڑے اچھے مسلمان ممالک ہیں ہمارے ساتھ، بڑے دیرینہ اور برادرانہ تعلقات ہیں، لیکن انہوں نے پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے آج تک کیا ہے یہ مجھے بتائیے گا، سوائے قرضے دینے کے. یہ تو کاؤنٹر کرتے رہے. لیکن یہ ایک موقع ایسا ہے کہ اس وقت ظاہر شاہ میرا خیال ہے آپ نے بڑی اچھی باتیں کی اور اندر کی خبر بھی آپ نے ہمیں بتائی، آپ کا بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.